नाज़रीन, इस्लामाबाद के हालात एकदम से बदलना शुरू हो गए हैं और ये जो तब्दीली है ये वो तब्दीली नहीं है जिसकी हुकूमत ख़्वाह थी या जिसकी पाकिस्तान तरीके इंसाफ ख़्वाह थी। ये वो तब्दीली है जिसकी ये 24 करोड़ अवाम ख़्वाह है। एक बहुत बड़ी ख़बर है इस्लामाबाद के बारे में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बगावत का आगाज़ हो गया है और इसके साथ ही साथ नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, क्योंकि हुकूमत में उन्हें नहीं कहूँगा, अगर हुकूमत कहें तो ये ज़्यादती होती है क्योंकि बकाया भी सारी सियासी जमातें शामिल हैं इसमें। पीएमएलएन ने एक नया जाल बिछाया है ताकि इमरान खान की मुलाकातें रोकी जा सके। 9 मई के इमरान खान के केसेस और इसके अलावा जो इमरान खान के पेंडिंग केसेस थे, अब उनकी जो सुनवाई है वो डायरेक्ट जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालतें हैं वहाँ पे हुआ करेगी और इमरान खान की जो उसमें प्रेजेंटेशन है, जो उसमें मौजूदगी है, वो वीडियो लिंक के थ्रू होगी। इट मीन्स दैट कि मुर्शिद का दीदार होगा, कई लोगों को इमरान खान नज़र आएंगे आफ्टर अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मौजूदा चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने भी एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। नाज़रीन, पाकिस्तान में अदालतों में जो होने वाली बगावत है, इसके अलावा इमरान खान के साथ मुलाकातें और फिर पाकिस्तान में ये जो सियासी मंजरनामा में एकदम गर्मी आई है, इस तमाम चीज़ों की वजूहात क्या हैं जानेंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, कल FIA साइबर क्राइम की जो टीम है वो इमरान खान से मिलने के लिए गई। बड़ा प्रेशर था। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान को डराएंगे, धमकाएंगे, बहकाएंगे, लेकिन नाज़रीन आगे से तो इमरान खान ने खुद ही इनका त्रौ निकाल दिया। जब उन्होंने सवाल पूछा जी कि आपका जो ट्विटर अकाउंट है वो कौन चलाता है, तो इमरान खान ने कहा कि आप मुझे ये बताएं कि आपको इससे कंसर्न क्या है। पहली बात यह है कि आप जाएं और सवालनामा लिख के लाएं, मैं लिखे हुए तहरीरी सवालनामे का जवाब दूंगा। मैं आपका कोई मतहत नहीं हूं कि मैं आपको बताऊं कि कौन चला रहा है। प्रेशर डाला गया कि जी क्या आपका जो ट्विटर अकाउंट है वो इसराइल से या कोई मुल्क दुश्मन एजेंसियां कंट्रोल करती हैं। तो इमरान खान ने इसके जवाब में कहा कि इसराइल या मुल्क दुश्मन एजेंसियां किन के साथ हैं और वो किन को कंट्रोल करती हैं ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं। जिब्रान इलियास का नाम लिया गया। जिब्रान इलियास के जवाब के बारे में इमरान खान ने कहा कि वो आप लोगों से ज़्यादा मुहिब वतन पाकिस्तानी है। नाज़रीन, इमरान खान को ये डराने के लिए जाते हैं, इमरान खान इनके गले पड़ जाता है। अब हुकूमत ने इमरान खान को मज़ीद तनहा करने के लिए एक नया जाल बिछाया, लेकिन ये जो जाल है ना, ये इसमें हुकूमत खुद ही फंसेगी। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अभी तक आप ये इमेजिन करें कि 3 साल हो गए इमरान खान की तस्वीर बाहर नहीं आई। अब जब इमरान खान लाइव आएंगे तो फिर उसके बाद जो इस मुल्क में, इस कौम में और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर हैं, इनमें जो एक नई लहर, एक नया जज्बा पैदा होगा, फिर उसको कौन रोकेगा। नाज़रीन, खबर ये है कि PMLN अब ये कोशिश कर रही है, मौजूदा हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि इमरान खान के जो बाकी मानदा केसेस हैं उनका, जो इमरान खान के साथ जो मुलाकातें होती हैं, अदालत में जो केसेस लगते हैं, उनको रोक दिया जाए। जेल में, अडेला जेल में जो केसेस लगते हैं, अब इमरान खान के जो केसेस हैं वो अदालत में लगेंगे, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में, और इमरान खान की जो हाज़िरी है वो बदरिया वीडियो लिंक होगी। लेट्स सी दैट कि मुझे ये लगता नहीं है कि हुकूमत इतना बड़ा रिस्क ले सकती है। किसी बहुत ही बेवकूफ़ इंसान ने हुकूमत को ये समझाया है। लेकिन नाज़रीन, मसला ये है कि ये इमरान खान को परेशान करना चाहते हैं, लेकिन इमरान खान ने अपना जो सामान है वो 18 बरस के अंदर रखा हुआ है। इमरान खान मेंटली प्रिपेयर है कि मैं, अगर ये मुझे 18 साल भी अंदर रखेंगे मैं रह लूँगा। अब ऐसे हालात में तो 18 साल पता नहीं मैंने जिंदा रहना या नहीं रहना, या आपने जिंदा रहना या नहीं रहना, पता नहीं क्या बनेगा, लेकिन इमरान खान डिटरमन है। इमरान खान बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। अब हम आ जाते हैं, बैरिस्टर गौहर ने कहा जी कि हमारे केसेस मेरिट पे सुने जाएं। अगर मेरिट पे ये केसेस सुने जाते तो 100 साल जो हमारे लोगों को सजा हुई है कभी भी ना होती। दूसरी जानब इमरान खान के भांजे का मामला है। इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी का जो केस है उनको सजा हुई और हुकूमत ने ये कहा था कि 40 दिन में वो तरामीम पास करनी है जिसमें अपील का हक दिया जाएगा। आज कितने दिन हो गए लेकिन हुकूमत वो तरामीम पास नहीं कर रही, महज इसलिए कि जब ये लोग जिनको के फौजी अदालतों से सजाएं हुई हैं, जब ये सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे सजाएं माफ़ हो जाएंगी। क्योंकि अच्छा, अब आप ये एतराज़ देखें, जो हसन नियाज़ी की जब वो उसमें अपील गई तो अदालत ने यह एतराज़ लगाया कि इसके साथ जो फैसले की कॉपी है, नकल है, वो नहीं लगाई गई। लेकिन इमेजिन करें कि अदालत को नहीं पता कि ये जो फौजी अदालतों से सज़ाएँ होती हैं उनकी तो कॉपी मिलती ही नहीं है, नकल होती ही नहीं। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर और जहांगीरी साहब का मामला है वो भी शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और एक बहुत बड़ा एक रिवाइवल आने वाला है। वो जो वकला की तहरीक जिसका हम वेट कर रहे थे, जिसको हम देख रहे थे कि ये आ नहीं रही, तो अब वो आने वाली है। हुआ कुछ यूँ कि जहांगीरी साहब, जस्टिस जहांगीरी की जो उन्होंने जाली डिग्री केस में उनको हटाया,
اب وہ ریفرنس چلا گیا تو اس کے جواب میں وہاں پہ وکلا پیش ہوئے اور ایمان مزاری نے وہاں پہ کھڑے ہو کے کہا جی کہ ہم ڈوگروں کے اور جو ایرا غیرہ ہیں ان کے ہم کوئی غلام نہیں ہیں، ہم آزاد ہیں، عدالتوں کو آزاد ہونا چاہیے، اب وقت آ گیا کہ اب عدالتوں کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے اور ہم کسی بھی قسم کے اس طرح کے ڈوگر کورٹ کو نہیں مانتے۔ ناظرین یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے اور وکلا اکٹھا ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ہمارے سورسز نے کچھ خبریں اکٹھی کی ہیں، خبریں کچھ یوں ہیں کہ ملک میں ایک بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے اور اس کا آغاز آزاد کشمیر سے ہونے والا ہے۔ آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی نے احتجاج کا اعلان کیا ہے اور اب کی بار یہ جو احتجاج ہے نہ ہی تو یہ آٹے کی قیمتوں کے خلاف ہے، نہ ہی یہ بجلی کے بلوں کے خلاف ہے، بلکہ اب کی بار ان کا مطالبہ بہت بڑا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ جو 12 سیٹیں ہیں جو کہ پاکستان سے جو لوگ وہاں پہ منتخب ہوتے ہیں ان کو ختم کیا جائے اور عوامی جو اسمبلی ہے اس کو بحال کیا جائے، ہمارے ووٹ کے اوپر کوئی بھی ڈاکہ ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اور میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں، میرے سورسز نے مجھے بتایا ہے کہ یہ جو تپش وہاں سے آنی ہے نا آزاد کشمیر میں، اس کا سیک، اس کا جو سیکہ ہے نا وہ ہمیں اسلام آباد تک محسوس ہونا ہے اور اسلام آباد والے اب آہستہ آہستہ پھنستے جا رہے ہیں۔ وکلا تحریک اٹھ رہی ہے، اسلام آباد بار کونسل، اس کے علاوہ لاہور بار کونسل اور پنجاب بار کونسل، اب یہ ساری جو بار کونسلز ہیں نا اب ان میں شاید یہ جو جذبہ ہے، جو تذبذب ہے وہ شدید ہو گیا ہے کہ یار بہت ہو گئی غلامی، بس اب ہمیں آگے بڑھیں اور اپنا حق حاصل کرنا چاہیے۔ ناظرین یہ ہیں پاکستان کی تازہ ترین جو سیاسی حالات ہیں، سرگرمیاں ہیں اور پی ایم ایل این کے پاس سوائے بڑی طاقت کے ایک پیج پر ہونے کے اور کچھ بھی نہیں ہے، نہ پرفارمنس ہے، نہ عوامی پاپولیرٹی ہے۔ بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مریم نواز صاحبہ کوشش کرتی ہیں، سیلاب میں جب جاتی ہیں لوگ تنقید کرتے ہیں، زیادہ کرتے ہیں، نہیں کرنی چاہیے کیونکہ چلیں اسی بہانے کچھ نہ کچھ مدد ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے ایک دوست نے بتایا، انہوں نے کہا جب یہ سیلاب زدگان کی مدد کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں کے جو اے سی ڈی سی ہیں وہ ان کے پروٹوکول پہ لگ جاتے ہیں، وہ ان کے روٹس لگواتے ہیں، ان کو کھانے کھلاتے ہیں، ان کا اہتمام کرتے ہیں، ان کا پروٹوکول دیکھتے ہیں، اور جو ایکچوئل بیچارے سیلاب زدگان ہیں ان کو پھر وہ مایوسی کا، قسم پرسی کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کے مسائل ایکچولی جو پریزنٹ ہونے چاہیے وہ نہیں ہوتے۔ ناظرین سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں اور اب یہ جو سیلاب ہے یہ جنوبی پنجاب میں داخل ہو چکا ہے اور وہاں پہ تباہی پھیلا رہا ہے۔ اس کے بعد اس نے آگے سندھ جانا ہے، عوام نے وہاں پہ بھی رلنا ہے، ذلیل ہونا ہے اور پھر بالآخر یہ سارے کا سارا جو پانی ہے دریائے سندھ کے راستے ہوتا ہوا سمندر میں جا گرے گا اور پھر 3 مہینے کے بعد، آپ یہ میری بات یہ بھی نوٹ کر لیں، 3 مہینے کے بعد ہمارے ملک میں سوکھا پھیل جائے گا، قحط سالی پھیل جائے گی، پھر ہمیں پانی نہیں ملے گا۔ یہ مسائل ہیں ہمارے ناظرین۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے پالیسیز کا فقدان۔ اگر ہم نے ڈیمز بنائے ہوتے، اگر ہم نے ریزروائرز بنائے ہوتے تو ہم یہ جو پانی ہے یہ نہ ہی تو اتنا نقصان کرتا اور نہ ہی یہ پانی ویسٹ ہوتا، بلکہ ہم اس پانی کو استعمال کر کے، پانی دنیا کی وہ چیز ہے جس میں آئندہ 20 سال کے بعد بڑی جنگیں ہونی ہیں۔ ہمارے پاس پانی اتنا ہے کہ ہمیں چاہیے تھا ہم اس کو سیو کر لیتے اور آئندہ کوئی 100 سال کے لیے، 200 سال کے لیے اس کو پریزرو کر کے رکھتے، لیکن ہمارے پاس چونکہ ہماری ترجیحات ہی نہیں ہیں۔ حکومت کی تمام تر ترجیحات صرف اور صرف عمران خان کو کنٹرول کرنے کی ہیں، عدالتوں کی تمام تر ترجیحات صرف اور صرف عمران خان کو کنٹرول کرنے کی ہیں، اداروں کی تمام تر ترجیحات صرف اور صرف عمران خان کو کنٹرول کرنے کی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی ہماری ترجیحات نہیں ہے۔ عوام پہ غصہ ایک یہ بھی ہے کہ انہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا تو ہم ان کی بہتری کے لیے کوئی کام کیوں کریں۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے اس کا خاتمہ ہو، عمران خان کے کیسز کو آپ میرٹ پہ سنیں، رہائی بنتی ہے رہائی دیں، سزا بنتی ہے سزا دیں، لیکن اس چیپٹر کو اب کلوز کر دیں، بہت ہو گیا، آپ نے 4 سال اس قوم کے ضائع کر لی۔ آگے بڑھیں، ملک کے بارے میں بتائیں آپ کیا کر رہے ہیں، کہاں پہ اکانومی تھی، کتنے قرضے تھے، کتنے قرضے بڑھ گئے ہیں، کتنی مہنگائی بڑھ گئی ہے، عوام کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، وہ آٹا جو عمران خان کے دور میں 1000 روپے کا تھیلا تھا آج 1900 روپے میں بھی نہیں مل رہا، تو کس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آج حالات ٹھیک ہیں؟ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے یہ حالات ٹھیک ہو جائیں۔ اللہ حافظ۔